कमर दिलशाद साहब, आपकी जानिब आना चाहूँगा। आपने एक कॉलम लिखा और उस कॉलम में आपने ये बात मेंशन की कि इमरान खान साहब असम्बलियों से निकलने की या इस्तीफे देने की बात करेंगे। अब वो बात हुई और उस बात के बाद आपकी बात सच साबित हुई। आपको इस बात का लाजमी तौर पर क्रेडिट देना चाहिए, लेकिन काफ़ी वक्त गुजर गया। उस बात के होने के बावजूद भी वक्त अब गुजरता चला जा रहा है। इमरान खान साहब की जानिब से अब ये भी पेशकश कर दी गई कि हम बात करने के लिए, बैठने के लिए तैयार हैं। किस तरफ देख रहे हैं सियासी सूरत हाल को जाते हुए आने वाले दिनों में? जनाब, इसमें सबसे बड़ी अहम बात यह है कि चौधरी परवेज इलाही साहब जो हैं, जो पाकिस्तान के बड़े जहानीदा सियासतदान हैं, और उनके सामने तो इमरान खान एक तिफले मर्तवी हैं। चूंकि अगर आप सियासी तौर पर उनका तनाज़ुर देखा जाए तो चौधरी परवेज इलाही साहब का मुकाम बहुत ऊंचा है, और परवेज अपने इमरान खान तो बहुत जूनियर सियासतदान है परवेज इलाही साहब के मुकाबले में। तो वो सब बहुत कुछ सोच समझ के फैसला कर रहे हैं कि पार्टी के अंदर बड़ी शदीद मुज़ामत हो रही है। हमें भी आज चौधरी शुजात की ग्रुप से पता चला, तो उन्हें कह रहे हैं कि जो असल जो फैसला करेगा वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग क्यों जो है, उसमें जो पार्लियामेंट लीडर है, जिसकी बड़ी अहमियत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दी है कि ना पार्लियामेंट लीडर के फैसले पर ही चलना होता है पार्टी को, पार्लियामेंट पार्टी। तो पार्लियामेंट पार्टी जो लीडर हैं मुस्लिम लीग क्यू के जो 10 मेंबरों में जो पार्लियामेंट लीडर है, उसमें उनका ख्वाहिश है कि हमने ये असम्बली तहलील नहीं होने देनी। सही। इस लिहाज से अगर हमने पार्टी, उन्होंने ये भी पॉइंट जो पेश किया, अगर असम्बलियां तहलील हो जाती हैं तो परवेज इलाही साहब किस मुकाम पर खड़े हैं कि वो चौधरी शुजात का काम शुरू हो जाएगा। चौधरी शुजात साहब ने ही टिकट देने हैं, जो आइंदा अगर को सूबाई असम्बली डिसॉल्व होती है और टिकट तकसीम होते हैं तो चौधरी परवेज इलाही साहब प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग के। क्यों, तो हम वैसे कह देते हैं इलेक्शन कमीशन में पाकिस्तान मुस्लिम लीग के नाम से रजिस्टर्ड है, जिसके सरबरा और सरपरस्त आला चौधरी शुजात साहब हैं। अब वो टिकट नहीं देंगे परवेज इलाही साहब को, और उनके तमाम आदमियों को, यूनुस इलाही को भी नहीं देंगे। तो परवेज इलाही साहब, यूनुस इलाही साहब कहाँ खड़े? ये उनके पार्लियामेंट लीडर ने चौधरी परवेज इलाही को कहा है कि ना हमें चौधरी शुजात की तरफ से पैगाम मिल गया है कि अगर जब जो असेंबली डिसॉल्व हुई तो मैंने तुम्हें टिकट नहीं देना। तो वो इस लिहाज से अपना मुस्तकबिल देख रहे हैं कि वो कहाँ जाएं। आज पीटीआई में जाएं तो पीटीआई वाले उनको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, बहुत जूनियर तरीन उनके कारकुन बन जाएंगे पीटीआई के, तो वहां भी इनका कोई मुकाम नहीं है। तो उन्होंने कहा हमें क्या जरूरत है, 7-8 महीने गुजार देते हैं, हमने डेवलपमेंट का काम बहुत शुरू किया है। तो चौधरी परवेज इलाही साहब बड़े मुल्क आला हैं, बहुत बड़े, तो उन्होंने जगह जगह अपने डेवलपमेंट काम शुरू कर दिए हैं, सड़कें बन रही है, हॉस्पिटल का काम शुरू किया है, जो पुरानी इमारत नहीं बनी थी उनको रेनोवेशन हो रहा है, मेट्रो बस चल रही है, मेट्रो ट्रेन चला रहा है। तो सारे कहते हैं हमें अपना वोट बैंक बढ़ाना है, हमें 7-8 महीने से पहले इलेक्शन करवा के हमें क्या मिलेगा, हमें टिकट भी नहीं मिला, चौधरी शुजात हमें टिकट नहीं देना। ये बड़ा मसला पैदा हो रहा है अंदर वो खाना जाने के। ठीक है। अच्छा कमर दिलशाद साहब, ये बताइएगा कि इस मुश्किल सूरत हाल में सबसे ज्यादा मुश्किल में कौन है? नून लीग है, इत्तेहादी जमातें हैं, इमरान खान साहब हैं, या चौधरी परवेज इलाही साहब हैं? चौधरी परवेज इलाही साहब बड़े दो राह पर खड़े हैं, और बाकी इत्तेहादी जमातों को तो नजर आ रहा है कि इन्होंने अगर इलेक्शन तो मुश्किल नजर आ रहा है कि असम्बलियां तहलील करें, लेकिन एक और बड़ा मसला पैदा होगा। अगर ये असम्बलियां तहलील कर लेते हैं तो इनके पास वफाकी हुकूमत के पास एक बड़े इख्तियारात हैं। वो इख्तियारात ये हैं कि वो कहेंगे कि आप 2 तरीके हैं, एक तो उसको आदम एतमाद की तहरीक पेश करके उसको आगे ले जाना चाहते हैं। अगर आदम एतमाद की तहरीक शुरू हो जाएगी तो 1 महीना लग जाएगा, इसके बाद वो अगर नाकाम हो जाती है तो फिर इसके बाद तो सदर ज़ाहिर है, इसके बाद असम्बली डिसॉल्व करने के बारे में क्या सोचते हैं, फिर गवर्नर राज नाफ्ज भी हो सकता है। अगर ये सारी तरीके से तो इसके बाद फिर इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की जिम्मेदारी शुरू हो जाएगी। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ये कहेगा ठीक है आप अपनी असम्बली कर दी है, तहरीर दिसंबर, जनवरी, फरवरी, 90 दिन क्या होता है, तो हम तो अपना शेड्यूल दे चुके हैं बल्दियाती इंतखाब का। बल्दियाती इंतखाब 15 अप्रैल को हो रहा है, और हमने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को मतला कर दिया है कि जनाब हम पंजाब में बल्दियाती इंतखाब 15 अप्रैल को हो रहे हैं, और इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने यह भी कहा 31 दिसंबर को इस्लामाबाद में हो रहे हैं। तो ये उन्होंने फिर कहना कि हम अब ये जो तहलील कर दी है असम्बली, तो हम 90 दिन में इंतखाबात कराने की पोजीशन में नहीं है। हमारे पास रिटर्निंग ऑफिसरान का मसला है, ट्रेनिंग है, पोलिंग स्टाफ है, लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है, तो वो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान उसको डिले कर सकता है। मैं इसकी बड़ी अहम मिसाल ये देता हूँ
کہ وہ جس وقت بے نظیر کا قتل ہوا 27 دسمبر کو، تو ہم نے شیڈول دیا ہوا تھا اس کے مطابق 8 جنوری کو الیکشن ہونا تھا پاکستان میں، لیکن بے نظیر کے قتل ہونے کے بعد الیکشن کمیشن پاکستان نے آج خود اپنے اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے 18 فروری کو لے گئے. تو وہ بھی اگر اسی طرح الیکشن کمیشن پاس کے اختیارات ہیں وہ بھی آگے اس کو لے جا سکتے ہیں. جب آگے لے جائیں گے تو پھر الیکشن میں پاکستان یہ کہے گا جناب 3 مہینے کے بعد جنرل الیکشن ہو رہے ہیں، اب جب 3 مہینے کے اس لحاظ سے اب ہم انتخابات کرانے کی پوزیشن میں نہیں ہے، اور کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے سارا کام کرنا ہے. کیئر ٹیکر گورنمنٹ بن جائے گی، انہوں نے آگے الیکشن کمیشن کے ساتھ مشاورت کر کے آگے بڑھنا ہے. کیئر ٹیکر گورنمنٹ، اور کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے پیچھے بڑے بڑے ادارے بھی ہوں گے، پچھلے ادارے بھی ہوں گے، تو سارے اس کو لے کے آگے چلے. پھر الیکشن تو ہونا نہیں ہے، اور عمران خان جو 2 صوبوں میں کوئی بے تاج بادشاہ بنے ہوئے ہیں تو اس کی ختم ہو جائے گی، سارے اتھارٹی پروٹوکول سب ختم ہو جائے گا، پولیس سب آگے سب کپڑے گھروں کو چل جائے گی. تو پھر عمران خان صاحب کہاں کھڑے ہیں؟ پرویز لائی تو ٹھیک ہے، پرانے سیاستدان ہیں، مزادار ہیں، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ بتائیے گا کہ کالم آپ نے لکھا تھا اور اس بارے میں آپ ہی نے تھے جو پہلی دفعہ کہا تھا کہ شام کو رات کو عمران خان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے ماسوا اس کے کہ وہ اسمبلیوں کے تحلیل ہونے یا وہاں سے نکلنے کی بات کریں. تو یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب نہیں سمجھ رہے کہ تحلیل ہونے کی صورت میں ان کے نقصان زیادہ ہوگا، فائدہ کم ہوگا؟ تو کیا وہ اس اسمبلی کو تحلیل کرنے یا استعفیٰ دینے سے پھر دوبارہ کہیں دوسری طرف رخ اختیار کر لیں؟ اس کا کوئی امکان ہے؟ سب سے بڑی بات یہ عمران خان صاحب بہت مایوس ہو گئے تھے جب انہوں نے گیدرنگ دیکھی، لوگوں کا اجتماع دیکھا. لاگ باغ تو ویسے ہم کہہ دیتے ہیں موجودوں کے حوالے سے، لیکن بہرحال آپ نے بھی دیکھا، ہم نے بھی دیکھا. اور پھر یہ بھی انہوں نے دیکھا جی پنجاب گورنمنٹ کی پالیسی، پنجاب گورنمنٹ کا DIG راولپنڈی تھا، اس نے ان کو فیض آباد میں اندر داخلی انہوں نے دیا، صادقآباد میں داخلی انہوں نے دیا، پیچھے سے جو ٹینٹ لگائے تھے انہوں نے، خیمے لگائے تھے، وہ اخاڑ دیے تھے پولیس نے. تو سب وہ دیکھ رہی تھی، پنجاب گورنمنٹ کی دے رہی، فیڈرل گورنمنٹ تو تماشا دیکھ رہی تھی پیچھے کھڑے ہو کے، فیض آباد کے پل پہ کھڑے ہو کر وہ تماشا دیکھ رہے تھے. یہ سب چیزیں انہوں نے پوری پولیس نے آگے پیچھے کیا، اندر نہیں آنے دیا، اور دیکھ رہے تھے. بہت تھوڑے لوگ تعداد پہنچے. رحمان آباد کی ایک گلی تھی، اسٹریٹ تھی، اس میں لوگ کھڑے ہو گئے، 15-20 ہزار آگے 30 ہزار کھڑے، انہوں نے اسپیچ کر دی بیٹھ کے انہوں نے عمران خان صاحب نے لوگوں سے. پھر ایک اور بڑی بات ہے، صوبہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ تک تشریف رکھتے ہیں، 5 بیٹھے ہوئے ان کے حوصلہ دے رہے ہیں عمران خان کو. تو پرویز لائی صاحب کہاں تھے؟ اب جب اسمبلیاں ڈیزالو کرنے کا سوچ کے آئے تھے وہ لاہور سے، تو انہوں نے یہ بھی محسوس کیا کہ بھی پرویز لائی صاحب تو ہے ہی نہیں. تو یہ سب چیزیں دیکھ رہے تھے. آپ نے یہ بھی غور فرمایا ہوگا، آپ بڑے آبزرو کرتے ہیں، ہم نے بھی آبزرو کیا، آپ بھی آبزرو کرتے ہوں گے. اپنے پرویز کھٹر صاحب سوئے ہوئے تھے، اتنی اہم وہ سپیچ کر رہے تھے، انہوں نے دلچسپی نہیں، وہ سو گئے. یہ ساری چیزیں عمران خان صاحب دیکھ رہے تھے بھی کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ. اور وہاں صبح خیر پختونخوا میں پرویز کھٹر صاحب ہی کہہ رہے ہیں کہ کوئی ضرورت نہیں ہے کیونکہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہے. کل میری ملاقات تھی، میں ڈیٹیل گفتگو میری ہوئی چیف الیکشن کمیشنر اور معاملات بھی بہت تیز تھے، تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ صوبہ خیر پختونخوا کے حالات بہت خراب ہیں.